बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स और नकवी रिपोर्ट्स ग्लोबल। दोस्तों, अभी मैं देख रहा था कि कल वसीम अख्तर साहब ने कोई नाकाम कोशिश की है, मुझे हंसी आ रही थी। मैं पता है एक बात बताऊं, वसीम अख्तर साहब को अगर इन लोगों से कंपेयर किया जाए ना, मुस्तफ़ा कमाल एंड कंपनी से, वसीम अख्तर साहब एक फिर भी बेहतर आदमी है और उनको पता है उनका ओरिजिन क्या है। कोशिश उन्होंने की, लेकिन जो है ना वो सूदमंद साबित नहीं हो सकी। मैंने ये चीज़ देखी। अब वो जिस तरीके से बता रहे थे, पार्टी में शहीद, पार्टी में यूं, और फिर फलाना हो गया तो पार्टी में यूं हो गया, फिर कब्रिस्तान आ गया, और हम जो माइनस प्लस के ऊपर उन्होंने कोई खुल के बात नहीं की है। साफ जाहिर हो रहा है कि पलड़ा की तरफ झुका हुआ है। हकीकत है, ज़ाहिर है। तो अब जो मामलात हैं कि पार्टी के अंदर, जो आपको पता है कि कमालू कंपनी अलग है और खालिदू कंपनी अलग है, तो ये सब चीज़ें जो है ना, ये चल क्या रहा है। अच्छा, मुझे अब लग रहा है जो फारूक कंपनी है वो भी अलग है। तीन अलग अलग कंपनीज चल रही हैं, और किसी को मतलब वो होता है ना कि यार वो जायदाद का बंटवारा। अब वसीम अख्तर साहब को क्यों आना पड़ा? एक खबर ये भी आ रही है हम्माद सिद्दीकी ग्रुप जो है वो बनेगी, एक एम के एम हम्माद सिद्दीकी बनेगी, ऐसा कुछ है। देखिए, एम के एम हम्माद सिद्दीकी का बनना जो है ना, हम्माद सिद्दीकी साहब अगर एम के एम बगैर अल्ताफ के बनाएंगे ना तो फंस जाएंगे बहुत गंदा। ठीक है, मतलब उनकी किस तरीके से पॉसिबल है? अगर खाली हम्माद सिद्दीकी का अपने अलग एम के एम ले आते हैं अल्ताफ हुसैन साहब से हट के, उसकी उसका तरीकाकार क्या है? सिंपल सा मुस्तफ़ा कमाल वाला तरीक़ाकार है कि इस्टेब्लिशमेंट की जो है ना वो बगल बच्चा बन के बैठना पड़ेगा, और फिर जो है वो आप कीजिए, जो करना है कीजिए। ठीक है, ये तरीक़ाकार है और कुछ नहीं है। हमाद सिद्दीकी साहब, जहाँ तक मुझे अंदाज़ा है, वो अभी जहाँ पर है मेरे ख्याल में खुश होंगे। लेकिन अगर उनको सियासत करनी है तो मेरे ख्याल में बग़ैर अल्ताफ़ के कोई सियासत जो है ना वो उनकी जो है वो पॉसिबल नहीं है। ठीक है, मुझे ऐसा लगता है कि वो आएंगे तो अल्ताफ़ हुसैन वाला जो एक सिस्टम है ना उसको, निज़ाम को पूरा लेकर आएंगे। क्योंकि देखें इन लोगों ने क्या टोपी ड्रामा किया हुआ है, ये 10 साल से हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं कि वो हमने ये कर दिया वो कर दिया। अब गली मोहल्ले के अंदर, मैंने आपको कहा था ना कि बाथरूम के एक बाथरूम की एम के एम होगी, एक किचन की एम के एम होगी, एक जो है वो दो छत्ती पे जो होती है एक उसकी एम के एम होगी। इस तरीके से ये बढ़ते चले जाएंगे। नज़रिए से हटे में है, नज़रिए इनका कुछ भी नहीं है। ये सोच रहे हैं कि हम कराची का या महाजरों का जो वो नज़रिया है उसको लेके चलेंगे। माइनस अल्ताफ जो है ना वो इतना मतलब आसान नहीं है, महंगा पड़ गया इन लोगों को ये सब चीज़ें ना। औकात पता चल गई। देखें, एक तो आपने, मैं होता अगर वसीम अख्तर साहब के पास तो मैं उनसे यही बात करता कि जो कहते हैं ना मुस्तफ़ा कमाल के, वो तो रॉ का एजेंट था और उसने जो वो कराची से लड़के उठा उठा के जो वो इंडिया में रॉ से ट्रेनिंग करवाता था, और ये था वो था, और वो कत्ल कराता था। तो मैं ये सवाल उनके सामने रखता कि ये सब चीज़ें वो कहते हैं तो शामिल तो आप लोग भी थे। अभी आप लोग भले से माफ़ी तलाफ़ी हो गई हो आपकी आर्मी से या इस्टेब्लिशमेंट से, तो उसका मतलब ये तो नहीं है कि वो लोगों के जो खून है वो आपके हाथों से, आपके चेहरे पे से जो है वो हट जाएगा। आपका दामन जो है पूरा उसमें, अगर अगर ऐसा है कि लोगों को आपने एम के एम ने मरवाया है तो उसमें तो आप लोग भी शामिल हैं। हत्याखोरी में आप लोग शामिल हैं सारे के सारे। अल्ताफ़ हुसैन है तो इसका मतलब है हर कोई है, अल्ताफ़ हुसैन नहीं है तो इसका मतलब है कि आप सारे पाक हैं। ठीक है, लेकिन एक चीज़ और है, अगर अल्ताफ़ हुसैन के ऊपर कोई इल्ज़ाम जैसे साबित नहीं है तो इसका मतलब ये है कि जो आप लोग कर रहे थे वो अपना किया जो है वो उधर डाल रहे थे। तो शर्म आनी चाहिए इन लोगों को। खैर, तो ये सवाल करता मैं उनसे कि ये बताइए कि फिर ये क्या चीज़ है? ठीक है, कभी चिलमन कभी जलवा है, ये चाहत का इशारा पता नहीं। तो वो सारी जो चीज़ें हैं ना, इनसे क्या होता है, पब्लिक कंफ्यूज हो रही है। अब वसीम अख्तर साहब आ गए, एक और आसरा दिया गया है मेरे ख्याल में कि महाजिर जो इधर जाएंगे। भाई, हम लोगों को, महाजिरों को खुद आपस में बैठ के मशवरा करना चाहिए कि हमें किधर जाना है। अब आप देखें, मेरे वीडियोस या ब्लॉग्स देखने वाले तकरीबन 1,000, 2,000, 400, 500, 10-10, 20-20 हज़ार, 30-30 हज़ार आ जाते हैं। सब्सक्राइबर्स मेरे टोटल कितने हैं अगर इसके एम के एम के हवाले से बात करें? मेरे मुश्किल से जो अल्ताफ़ हुसैन साहब के हवाले से जो 5-5.5 हज़ार जो सब्सक्राइबर्स हैं वो मेरे अल्ताफ़ हुसैन वाले हैं। बाकी 3-3.5 जो है ना, 3,700 जो है मेरे, उसमें से निकाल देंगे जो भी है, तो वो पुराने सब्सक्राइबर हैं जो दूसरे केसेस से जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो आप यहीं पर देख लें कि लोगों में टेका कितना है।
ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو جائیں، ٹھیک ہے، اور اس میں ہم لوگ بیٹھ کے ڈیسائیڈ کریں کہ ہمیں جانا کدھر ہے۔ اگر اب ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے پیسے ویسے بنانے، تو دوگلا بنا ہم مہاجر ہم عوام کیوں نہیں کریں؟ ہم بھی گھس جاتے ہیں پیپلز پارٹی میں، دبا کے پیسہ بناتے ہیں، یہی کریں نا، پیپلز پارٹی میں گھس جائیں۔ یہ کیونکہ آپ دیکھیں وہ ایک ماسی ہے، وہ جو رکشے میں بسوں میں لٹک کے آتی تھی، کبھی کسی کی موٹر سائیکل پہ لفٹ لے لے کے آتی تھی، وہ اب کہہ رہی ہے کہ تین تین چار چار میرے پاس جو ہے وہ ڈالے اور پراڈو پڑی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ پیپلز پارٹی جو غریب نواز ہے، آئے سارے غریب گھستے ہیں پیپلز پارٹی میں، یہ انہوں نے ملک کو لوٹا، ہم ان کو لوٹتے ہیں۔ یہ صاف ڈکیت پارٹی ہے نا بھائی، تو پھر ہم کیوں ان کے پیچھے ہم لوگ کیوں لگے جو اپنا اپنے حقوق کے لیے لڑ رہے ہیں، جو ہم ان کے ساتھ ہم ان کے پیچھے کیوں لڑیں؟ ٹھیک ہے، نہیں بولو الطاف حسین کے خلاف، کوئی ضرورت نہیں ہے کہ کیوں بولیں، ضروری تھوڑی ہے کہ اگر آپ کو کسی اور پارٹی میں جانا ہے تو آپ الطاف حسین کو گالی دو گے بلا وجہ میں، جو اس نے نہیں کیا اس کے اوپر ڈالو۔ بٹ جب دوگلوں سے جو نبٹنا ہے، کیونکہ انہوں نے تو ہمارے لیے کچھ نہیں کیا، یہ یہاں والی ایم پی ایم نے زبردستی کی، تو یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ غلط ہیں۔ اس طریقے سے لوگوں کو بات نہیں کرنی چاہیے کہ عوام کو ایک تو پھنسا کے رکھا ہوا ہے مسلسل، ہم لوگ آج کچھ ہوتا ہے آج کچھ ہوتا ہے، ہم جو ہے نا اردو اسپیکنگ ہم لوگ آسرے میں مر گئے، ٹھیک ہے، اور ہمیں آسرا نہیں چاہیے، ہمیں چاہیے کام، اور وہ کام ان لوگوں میں تو ایکا نہیں ہے نا، ان لوگوں میں ایکا صرف اور صرف میں اور آپ لے کر آ سکتے ہیں۔ کیسے؟ ان کے خلاف اٹھ کے کھڑے ہو جائیں، کوئی ان کے جلسوں جلوسوں میں نہیں جائے، ان کو پتہ چل جائے گا جب جوتوں میں دال بٹنے لگے گی، ٹھیک ہے، جب آٹے دال کا بھاؤ پتہ چلے گا نا لوگوں کو، تب ان کو احساس ہوگا کہ کس طریقے سے انہوں نے ہم لوگوں کے ساتھ کیا ہے۔ تو اب جب دیکھیں گے نا کہ کوئی بھی نہیں ہے، ایک دوسرے کو فون کریں گے، یار ایک چلو مل کے کر لیتے ہیں یار معافی تلافی، پھر جب جلسے کے اندر انہیں کے صرف گھر والے بیٹھے ہوئے ہوں گے یا وہ جو تمبو کھاڑنے والے کرسیاں اور لائٹوں والے بیٹھے ہوں گے وہ ہوں گے، تب ان لوگوں کو پتہ چلے گا۔ کیوں؟ کیونکہ ابھی یہ لوگ وزارتوں کے سمپل سی باتیں مزے لے رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان لوگوں میں کوئی ویژن نہیں ہے، کوئی ان کی پروگریس نہیں ہے، آپس میں لڑ رہے ہیں کتے بلیوں کی طرح، بدنام کر کے رکھ دیا مہاجر قوم کو، بدنام کر کے رکھ دیا، جو ہمارے جتنے بھی مطلب اینسسٹرز تھے ان لوگوں کی ساری محنت پہ انہوں نے پانی پھیر دیا۔ یہ آزاد وطن لیا تھا کہ اس کو بلڈ کریں گے، یہاں پر رہیں گے، سب کے لیے مفید بنیں گے، یہ تو اپنے اپنے فائدے کے لیے جی رہے ہیں، تو صحیح ہے، اچھا ہوا۔ میں کہتا ہوں قدرت کا انتقام ہے یہ کہ الطاف حسین سے انہوں نے غداری کر دی نا، انہوں نے الطاف حسین سے غداری نہیں کی ہے، وہ قدرت نے ان کو اس سے الگ کیا ہے کہ بھائی تم لوگ اس قابل نہیں ہو کہ تم ایک اچھا لیڈر ڈیزرو کرو۔ آج دیکھیں لوگوں کے حالات کیا۔ اب وسیم اختر صاحب کہتے کہ شہدا ہمارے ہیں، یہ بڑی منظم پارٹی ہے اور وہ تھی، اور ایک وہ تھا نظام تھا اس کا، اور یہ تھا۔ دیکھیں پتہ ہے کیا، جب کہتے تھے کہ آپ نے کہا کہ فاروق صاحب یہ مصطفیٰ کمال کے لیے لوگ کہتے تھے کہ کے پی بھیج دیں اس کو، پشاور بھیج دیں، لاہور ملتان بھیج دیں کہ ایسا میئر، سندھ میں اور بلوچستان میں لوگ مانگتے تھے، یہ واقعی میں حقیقت ہے، ہم جانتے ہیں کہ وہ مصطفیٰ کمال کی اتنی ڈیمانڈ تھی، کیوں تھی؟ کیونکہ الطاف حسین کا ہاتھ سر کے اوپر تھا، ٹھیک ہے، اور جب بچے باپ سے بڑے ہونے کی کوشش کرتے ہیں نا تو اللہ میاں ذلیل کرا دیتے ہیں لوگ۔ مصطفیٰ کمال صاحب بڑی بھڑکیاں اور تقریریں کر رہے ہیں، یہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا مہاجروں کی عقل پہ پتھر پڑ گئے ہیں ہم مہاجروں کے، کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ کون کیا ہے، ہم ان کو کیوں سپورٹ کر رہے ہیں؟ میرے علاقے کی سڑک بنا دی، فاروق ستار نے ہمارے علاقے کی سڑک بنوائی ہے، ٹھیک ہے، تو ہم اس کا مطلب ہے کہ وہ سڑک ساری زندگی یاجوج ماجوج کی طرح چاٹتے رہیں؟ ابے 10 سال کے اندر ایک سڑک بنانے کا کیا فائدہ؟ پوری زندگی مطلب انہوں نے ایک جو ایم کیو ایم نے کراچی کو سجایا تھا، پیپلز پارٹی نے بگاڑ دیا، ٹھیک ہے، اور اب توڑ کے دوبارہ بنایا جا رہا ہے، اس پہ بھی بندر بانٹ ہو رہی ہے، اور میئر کراچی کو تو اللہ ہی، میں کہتا ہوں کہ ان کو کسی نفسیاتی ہسپتال میں داخل کریں، ٹھیک ہے، یہ پاگل ہو چکے ہیں، کچھ نہیں تھے آج کچھ بن گئے، تو یہ دماغی مریض بن گئے، تو دماغی مریض جو ہے نا وہ پاکستان کے اوپر مسلط ہے، اس کے بعد دیکھ لیجیے یہ حالات ہے، کراچی برباد کر دیا، اور پھر ایم کیو ایم، نو الطاف نو ایم کیو ایم، ریممبر اٹ۔